हमने कभी इतने लोग देखे नहीं। आमतौर पे हम 4-5 लोग ही 4-5 लॉयर्स खड़े होते हैं, ये नादिया खटक खड़ी होती हैं। तो आज माशाल्लाह इतनी रौनक है। मुझे लगता है जब टिकट का फाइनल हो जाएगा तो ये जगह सारी खाली हो जाएगा, फिर उदास हो जाएगी, खान साहब अकेले रहेंगे। काश ये पिछले 4 महीने में हम ये नारे सुन लेते। आज हम, मुझे लगता है जब टिकट हो जाएंगे सब चले जाएंगे। अच्छा अभी ठहर जाए। खान साहब ने आज जो पैगाम दिया है, उन्होंने, अब हमें याद रखना पड़ता है और हमारी कोशिश ये होती है कि जो कुछ उन्होंने कहा है बिल्कुल उन्हीं अल्फाज में आपसे आगे रिले कर दूं। उन्होंने कहा कि पिछली कई सदी दिहाइयों से लोग जो पाकिस्तान के ऊपर जो हुकूमतें आई हैं उसके अंदर आम तौर पे वही लोग हैं जो पिछले 40-50 साल से जो हुकूमत में आते हैं, एक हुकूमत से दूसरी में चले जाते हैं और उनका मकसद यही होता है कि अपने बिजनेस इंटरेस्ट कंट्रोल कर सकें। और वो लोग जो हैं वो कानून के ऊपर हैं। जैसे इमरान खान के ऊपर 202 केसेस हैं और इन 202 केसेस में उनको जो फर्क जराए से ऑफर आती है कि अगर आप हमारा कहना मान लें तो आपके सारे 202 केसेस एक दिन में ख़त्म हो जाएंगे। तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो जाएंगे? अव्वल बनने नहीं चाहिए थे, जब बन गए तो एक दिन में केसेस कैसे ख़त्म हो सकते हैं? ये हमें सबको इस पे सोचना चाहिए कि जब बना देते हैं तो 10 साल भी अंदर डाल देंगे। तो कानून इस वक्त इंसाफ जो है, जो इमरान खान की कहते हैं मेरी पार्टी है तहरीक इंसाफ, उसका मकसद ये था कि सारे पाकिस्तान में जितने भी लोग रहते हैं वो कानून के ऊपर ना हो। और जब तक हम कानून के अंदर लोगों को नहीं आएंगे, सबके लिए एक इंसाफ का निज़ाम नहीं होगा, कहते पाकिस्तान के आगे तरक्की करना नामुमकिन है। ये एक उनका पैगाम था। और दूसरा, उन्होंने आज ये भी कहा कि मेरी पूरी कोशिश है, और उन्होंने जो उनके साथ जो लॉयर्स इनकी लिस्ट साथ लेकर गए वो बारी बारी उनको यही कह रहे थे कि मेरे जो कारकुन हैं उनको सीटें देनी चाहिए। ये नहीं है कि वहाँ पे किसका पैसा ज़्यादा है। उन्होंने ये भी मैंने सुना उनको कहते हुए, हमें नहीं कह रहे थे, लॉयर्स को कह रहे थे, मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ। उन्होंने कहा ये नहीं देखना चाहिए कि कितने करोड़ रुपए खर्च सकते हैं, आपने ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान के लिए जिनका हक बनता है वो हैं जो कारकुन हैं, और कारकुनों को आपने मैक्सिमम कोशिश करनी है कि उनको ये टिकट्स अवार्ड करने चाहिए। ये उन्होंने कहा था। आपने सवाल जरूर पूछना होगा, ये इन्होंने जरूर पूछना है। हाँ, ये बताइएगा कि आपने कुछ दिन पहले कहा था कि जो साइबर केस है उससे मुतालिक बरतानिया और अमेरिका में भी केस फाइल किए जा रहे हैं, तो उस हवाले से कोई पेशरफ्त है क्या? कहीं पे केस फाइल हुआ है या वो मौखर हो गया? मौखर हो गया नहीं, उसके बारे में आपको जितना कम बताएं उतना बेहतर है। आपको जल्द बाहर से पता चल जाएगा। 1-2 केसेस ऐसे भी फाइल हुए हैं, ज़रूरी नहीं कि हमने डायरेक्टली किए हों, जिसके अंदर वो डिमांड कर रहे हैं कि ये जो हम कर रहे हैं ये वो वाले नहीं है। लेकिन अब इस वक्त डिमांड जा रही है काफ़ी पाकिस्तानियों की तरफ से कि जिनके रिश्तेदारों को यहाँ पे जिन पे तशद्दुद किया गया, जिनकी बिजनेसेस ख़त्म की गई हैं, वो कह रहे हैं कि वो लोग जो इस तशद्दुद में मुलव्वस हैं, जिन्होंने ये करवाया है, उनके वीज़े कैंसिल किए जाएं, क्योंकि वो यहाँ से, और उनके जिनकी जायदादें बाहर हैं उनको भी जब्त किया जाए। और ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, और मुल्कों के लिए भी ये हो रहा है कि जहाँ पे इलेक्शन के अंदर धांधलियाँ हो रही हैं, जो जब यहाँ से लोग पैसा लेके इन्हीं के मुल्कों में जाते हैं जो कि चैंपियंस हैं ह्यूमन राइट्स के। अगर उन्हीं मुल्कों में हमारा पैसा जाना है और उन लोगों का
جو پاکستان کا پیسہ ہے جو باہر جا رہا ہے. تو کئی لوگ ہیں اس وقت جو کیسز فائل کر رہے ہیں کہ جو اس ظلم کے ذمہ دار ہیں ان کے ویزے بھی کینسل کیے جائیں, ان کی جائیدادیں بھی ضبط کی جائیں. جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے, خان صاحب کے آج 2 قسم کے کیسز چل رہے تھے. ایک مئی 9 سے ریلیٹڈ جن کیسز تھے, FIR تھیں, ان میں آج جوڈیشل ہو گیا ہے. دوسری طرف نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا جو ٹرائل چل رہا ہے وہ بڑے تیزی سے چلا رہے ہیں, اور آج انہوں نے 4 گواہ گزارے ہیں. لیکن ہمیں امید ہے جس طریقے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائپر کیس کے ٹرائل کو قواش کیا ہے کہ وہ پروسیڈنگ غیر آئینی اور غیر قانونی تھی, انشاءاللہ تعالی یہ بھی پروسیڈنگ اسی طرح غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے چل رہی ہے. ہمیں عدلیہ پہ اعتماد ہے اور امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے انصاف ہوگا ہمارے ساتھ. اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک آرڈر کے مطابق میرا ایک رائٹ دیا گیا تھا کہ خان صاحب کے ساتھ ٹکٹوں سے ریلیٹڈ کنسلٹیشن کا پروسیس کمپلیٹ کروں. آج کنسلٹیشن کے لیے ٹائم نہیں دیا گیا تھا, کل بھی ٹائم نہیں دیا گیا تھا. ایک کورٹ میں ملاقات کرائی گئی جس میں سارے ڈاکومنٹس لے جانے کی اجازت نہیں دی گئی. لیکن ان اینی کیس ہمارے ٹکٹوں سے ریلیٹڈ مشاورت کمپلیٹ ہو گئی. انشاءاللہ تعالی آج شام 9 بجے سے پہلے یا 11 بجے سے پہلے اسی دوران انشاءاللہ تعالی کسی بھی وقت میں ٹکٹوں کا اعلان کروں گا انشاءاللہ تعالی, اور پہلے ٹکٹ پروسیس ایشو کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارے سارے امیدواران اپنے ٹکٹ کل یا پرسوں متعلقہ ریٹرننگ افسران کے سامنے فائل کریں گے. میری یہاں سے الیکشن کمیشن سے ایک استدعا ہے. آج ہم الیکشن کمیشن کو پشاور ہائی کورٹ کی سرٹیفائیڈ کاپی جمع کرا چکے ہیں. اس کے مطابق الیکشن کمیشن کا آرڈر سیٹ اسائیڈ ہو چکا ہے. الیکشن کمیشن کو آرڈر ہو چکا ہے کہ بلے کا نشان الاٹ کیا جائے اور ہمارا سمبل سے جو ریلیٹڈ سرٹیفکیٹ ہے اس کو اپنے ویب سائٹ پہ پبلش کیا جائے. ہم درخواست دے چکے ہیں, وہ سرٹیفائیڈ کاپی جمع کرا چکے ہیں, لیکن ابھی تک وہ نہیں دیا گیا, وہ پبلش نہیں ہوا ہے. میری الیکشن کمیشن سے ایک بار پھر استدعا ہے کہ برائے مہربانی, بہت دیر آلریڈی ہو چکی ہے, آج اس کو ہر صورت کرے تاکہ کل اور پرسوں ہمارے جتنے بھی ٹکٹ ہولڈرز ہیں وہ اپنے ٹکٹ متعلق آرو کو جمع کرائے اور ان کو کوئی دقت نہ ہو. کیونکہ پی ٹی آئی کا اس سمبل کے ساتھ پارٹیز کے اس لسٹ میں آنا بھی ضروری ہے. اس لیے الیکشن کمیشن سے استدعا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ الیکشن فری, فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. آپ نے اگر نہیں بھی کیا تو عدالت کے آرڈر کا آپ احترام کریں. انہوں نے ہمیں یہ رائٹ دیا ہے, لہٰذا اب اس میں تاخیر نہ ہو تاکہ نشان کے الاٹمنٹ میں کوئی کنفیوژن نہ رہے اور ہمارے جو امیدواران ہیں وہ نشان اور بلے سے محروم نہ رہ سکے. آپ کا شکریہ. اگر کوئی کوشچن ہے تو